अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और इस होप के साथ आपको आज के इस शो में वेलकम करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक होंगे और सुबह का आगाज़ अच्छे अंदाज में कर चुके होंगे और बाकी का जो दिन है वो भी आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्लेजेंट गुजरेगा करेंगे। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारे जो नेल्स हैं इनकी हेल्थ को किस कदर बेहतर अंदाज में मज़ीद अच्छा रखा जा सकता है। हमारे साथ डर्माटोलॉजिस्ट डॉक्टर खावर नज़ीर हमें शो में ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। और साथ ही साथ वेरी एनर्जेटिक, आप इनको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर भी देखते रहते हैं। एंड माई वेरी डियर फ्रेंड डॉक्टर सहर चावला हमारे साथ शो में मौजूद हैं, न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट हैं। थैंक यू सो मच सहर एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग लाहौर। कैसी हैं आप? ठीक ठाक, थैंक यू। डॉक्टर साहब से आगाज़ करना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, क्या हैं कॉमन रीजंस जो बच्चे नेल बाइटिंग करते हैं? आपको लगता है स्ट्रेस, एंजाइटी, कोई ट्रॉमा उनके साथ होता है? क्योंकि मैंने बहुत से बच्चे ऐसे देखे हैं जो बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, बहुत ही उनको पैम्पर्ड रखा जा रहा होता है, घर का माहौल भी बिल्कुल ठीक है, लेकिन स्टिल वो नेल बाइटिंग बहुत ज़्यादा करते हैं। जी थैंक यू सो मच। नेल बाइटिंग जैसे आपने कहा कि साइकोलॉजिकल इसकी ज़्यादा रीजंस होती हैं और ये स्ट्रेस या एंजाइटी को रिप्रेजेंट करती हैं। तो नेल बेसिकली हमारी बॉडी की विंडो है, यानी अगर नेल पे कोई बाइटिंग के निशान हैं या नेल की शेप ख़राब है तो ये साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट को शो कर रही है। ठीक है, अगर नेल का कलर चेंज है, नेल ब्लू हो रहे हैं तो ये फिज़िकल सिम्टम्स को शो कर रही है। तो हमारे फिज़िकल एंड साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स को नेल रिप्रेजेंट करता है। तो हमें नेल्स को इस हवाले से बड़ा गौर करना चाहिए और अगर कोई साइकोलॉजिकल फाइंडिंग्स हैं तो काउंसलर को रिप्रेजेंट करना चाहिए, यानी काउंसलर की रहनुमाई लेनी चाहिए। और अगर कोई फिजिकल प्रॉब्लम्स हैं तो डॉक्टर्स को दिखाना चाहिए। ठीक हो गया, यानी आपके ख्याल में इसमें साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है। ठीक हो गया। सर, आपके ख्याल में अगर हम देखें हमारी बॉडी के अंदर या किसी भी इंडिविजुअल की बॉडी के अंदर, बच्चों के अंदर कोई डेफिशिएंसीज ऐसी होती हैं, जैसे हम अक्सर देखते हैं बच्चे बहुत ज़्यादा मिट्टी खाते हैं तो उसके बारे में भी कहा जाता है, बिल्कुल आयरन डेफिशिएंसी। अभी हम शो स्टार्ट होने से पहले भी यही बात कर रहे थे। सो अगर नेल बाइटिंग की जा रही है तो इसमें भी कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है किसी भी बॉडी के अंदर? 4 मिनरल्स कॉमन है, मिनरल्स तो नहीं, उसमें से 2 आपके पास विटामिन्स आ जाते हैं, 3 विटामिन्स और 1 मिनरल, जिसकी कमी से सिर्फ बच्चों को नहीं बड़ों को भी हो सकता है। नेल बाइटिंग यकीनन मैनिफेस्टेशन है एंग्जाइटी और स्ट्रेस की। हमारे पास एंग्जाइटी और स्ट्रेस अक्सर, जिस तरह आप बता रही थी ना, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आपने कहा घर का माहौल नॉर्मल है लेकिन फिर भी है, तो इसका मतलब है कि ये डायग्नोसिस इस तरफ जा रहे कि कहीं न्यूट्रिशनल कमी तो नहीं है। अगर सारा नॉर्मल है, कोई साइकोसेक्सुअल ट्रॉमा भी नहीं है, कुछ और इशू भी नहीं है, कोई सेल्फ स्टीम इशूज़ भी नहीं है। मैग्नीशियम, इस पर मैं बहुत बात करती हूँ रोमा, स्ट्रेस रिलीविंग मिनरल है। मैग्नीशियम डाइट में बहुत ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है और हमारे यहाँ पर अच्छी ऑर्गेनिक डेयरी जिसमें वो मौजूद होता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का इतना इस्तेमाल नहीं होता। वेजिटेबल्स भी पेस्टिसाइड इंजेक्टेड होते हैं, जिसकी वजह से नट्स और सीड्स का कॉन्सेप्ट तो अब हेल्थ इंडस्ट्री ने दिया है, जो कि मैग्नीशियम वगैरह से इतनी रिच है। उसकी वजह से मैग्नीशियम की कमी बच्चों और बड़ों में इक्वली कॉमन है। मैग्नीशियम इज दी स्ट्रेस रिलीविंग मिनरल। मैग्नीशियम की कमी की मैनिफेस्टेशन हो सकती है विटामिन डी। एक इंसान जिसका विटामिन डी लो है, मुमकिन ही नहीं है उसका मूड अच्छा हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। और लाइव कह रही हूँ, आके पकड़ने मुझे, अगर किसी का विटामिन डी 22 से नीचे निकला और उसका मूड अच्छा है तो ठीक है। अच्छा, यानी जितने लोग इस वक्त शो देख रहे हैं और आपके मूड स्विंग्स बहुत ज्यादा हैं, यानी अगर मेरे साथ भी है तो इसका मतलब यही है कि विटामिन डी अगर और कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो कि आई एम श्योर मुझे पता है नहीं है, और तो उसका मतलब है कि आपके पास विटामिन डी और मैग्नीशियम की कमी है। मेरे क्लाइंट्स मुझे आके कहते हैं विटामिन डी और मैग्नीशियम लिया, लाइफ बदल गई। स्ट्रेस हमारा विटामिन डी के साथ कैल्शियम बहुत ज्यादा जरूरी है, कैल्शियम एब्जॉर्प्शन के लिए, और विटामिन K2 भी जरूरी है। लोगों को ये पता ही नहीं है कि विटामिन डी को K2 भी चाहिए होता है। इंशाल्लाह इस पे भी काफी देर बात करेंगे। और विटामिन B1, आपके जो नर्व इंपल्सेस हैं, आपके जो नर्व इंपल्स की इंटेग्रिटी है ना, कि इतनी स्पीड में यहाँ से यहाँ 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चीज़ पहुँचनी है, अगर B1 ठीक नहीं होगा तो वो स्पीड 40 या 50 किलोमीटर पर आवर भी हो सकती है दिमाग के अंदर। जब इंपल्सेस स्लो होंगे, जब नर्व इंटेग्रिटी प्रोटेक्टेड नहीं होगी तो क्या होगा? मूड खराब होगा। यही अफेक्ट B6 और B12 भी कर सकता है। विटामिन डी, मैग्नीशियम, B1, B6, B12 को रूल आउट करें, और अगर आप उसको रूल आउट कर लेते हैं, उनकी कमी निकल आती है। आप देखेंगे एडमिनिस्ट्रेशन के बाद बच्चों के केस में डाइट के थ्रू, बड़ों के केस में अगर सोए डेफिशिएंसी है सप्लीमेंट्स के थ्रू भी हो सकता है, एंड इंशाल्लाह इट विल बी रिजॉल्व्ड। और बिल्कुल ये जितने भी मिनरल्स और विटामिन सहर ने कहे ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन मेरे ख्याल में न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट से या डॉक्टर से कंसल्ट करके लेने चाहिए, मल्टी डायरेक्शनल अप्रोच। क्योंकि अक्सर मैंने देखा है बहुत से लोग सेल्फ मेडिकेशन की तरफ आते हैं, खुद से सप्लीमेंट्स लेते हैं जिसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता, और फिर ये हर सप्लीमेंट का एक स्पेसिफिक टाइम है। सो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा, बिल्कुल उस पर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपकी बॉडी में एब्जॉर्प्शन जो है वो मुकम्मल तौर पर हो सके। डॉक्टर साहब, आपका अपना भी क्लिनिक है, मुझे ये बताएं आपके क्लिनिक पर जब
لوگ آتے ہیں, پیشنٹس آتے ہیں, تو موسٹ کامن ڈیزیزز جو ناخنوں کے ہوتے ہیں, نیلز کے ہوتے ہیں, وہ کون کون سے ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ عام طور پہ جو متھ ہے کہ جی جو نیل پہ وائٹ نشان ہے یہ کیلشیم کی کمی ہے, تو یہ بہت کامن بچوں میں بھی دیکھا جاتا ہے اور بڑوں میں بھی کہا جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک تو اس چیز کو کلیئر کر لینا چاہیے کہ کیلشیم کی کمی وہ سفید نشانوں کی ریزن نہیں ہے. میں تو بچپن سے یہی سنتی آ رہی ہوں. جی, اسی لیے اسے متھ کہتے ہیں, اور یہ روٹین میں لوگ یہی کہتے ہیں کہ جی وائٹ وہ نشان پڑ گئے تو یہ کیلشیم کی کمی ہوگی. یہ کیلشیم کی کمی نہیں ہے. بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ کہیں نہ کسی اسٹیج پہ کوئی ٹراما آتا ہے یا نیل پہ کوئی امپیکٹ آتا ہے جس کی وجہ سے وہ وائٹ اسپاٹ بن جاتا ہے, اور وہ آہستہ آہستہ پھر وہ نیل گرو کرتا ہے اور نکل جاتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ یعنی اس کیس میں آپ کو کیلشیم لینے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ایک اور جو پرابلم آتی ہے کہ نیل پہ لائنز آنا شروع ہو جاتی ہیں. اب وہ لائنز جو ہیں وہ لانگیٹیوڈنل یعنی نیل کی ڈائریکشن کی لائنز بھی ہو سکتی ہیں اور ہاریزنٹل لائن بھی ہو سکتی ہے. جو لانگیٹیوڈنل لائنز ہوتی ہیں وہ بعض اوقات کئی دوسری بیماریوں کو شو کر رہی ہوتی ہیں جو ڈرماٹولوجسٹ آپ کو گائیڈ کر سکتا ہے, اور جو ہاریزنٹل لائن ہوتی ہے جنرلی وہ نیل کی گروتھ کو شو کر رہی ہوتی ہے کہ کسی سٹیج پہ نیل جو ہے وہ گرو کرنا بند ہو گیا ہے. اب وہ کیوں بند ہوتا ہے؟ اگر کسی قسم کی کوئی بیماری ہے تو اس میں نیل کی گروتھ رک جاتی ہے, کوئی ٹراما یا انجری آتی ہے اس میں نیل کی گروتھ رک جاتی ہے, کیمو تھراپی کے پیشنٹس پہ نیل کی گروتھ رک جاتی ہے, تو وہ ایک ایسے ہاریزنٹل لائنس ہی آ جاتی ہے. تو وقتی طور پہ نیل بننا بند ہو جاتا ہے اور ایک لائن جو ہے نا وہ نیل کی سٹاپیج کو شو کرتا ہے. یہ بھی پریشانی والی بات نہیں ہے, کچھ عرصے کے بعد وہ لائن کلیئر ہو جاتی ہے اور وہ نیل ٹھیک ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو نیل انجریز میں ایک اور کامن ریزن آتی ہے وہ نیل پالش یا پارلر کی ٹریٹمنٹس جس میں مینیکر پیڈیکر وغیرہ ہوتا ہے. آج کل تو ایکریلک اور آرٹیفیشل ایسے ٹوٹتے ہیں. یہ ظلم ہے. اچھا, یہ ظلم ہے, اسے نیل ابیوز کہیں گے ہم. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو اپنے نیلز دیے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی بیماریوں کو ہائیڈ نہ کریں. آپ کے نیل پہ کوئی پرابلم ہے اسے ہائیڈ نہ کریں, اسے ٹریٹ کریں, ٹھیک ہے, اسے نیچرل حالت میں رکھیں. ہوتا یہ ہے کہ ہماری بچیاں جو ہیں وہ ڈائٹنگ کرتی ہیں, ان کے بال خراب ہو جاتے ہیں, ان کے نیلز خراب ہو جاتے ہیں, اس کے بعد پھر وہ آرٹیفیشل نیل لگاتی ہیں. آرٹیفیشل نیل جو ہیں وہ جو نیچرل نیل ہے اس کو کور کر دیتے ہیں, اور کافی عرصہ اس نیچرل نیل کو نہ موئسچر ملتا ہے, اور بعض اوقات وہاں پہ جراثیم کی گروتھ ہوتی ہے, فنگس بن جاتی ہے اور مزید ڈیمیج ہو جاتا ہے. تو ان چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے. اچھا, میں نے تو آج کل اتنی لڑکیاں دیکھی ہیں جو ایکریلک کرواتی ہیں اور ہزاروں روپے, مطلب 15,000 20,000 10-12 سے تو شروع ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, اور یہ مجھے نہیں اندازہ تھا کہ یہ اتنا ڈینجرس ہے. اچھا, اور جو ہم کیوٹکس اور نیل کلرز وغیرہ ڈفرینٹ لگاتے ہیں اور بہت زیادہ لگاتے ہیں, مطلب ایک تو نارملی لگانا ہوتا ہے نا, یہ بھی نیل کو ڈیمیج کرتا ہے. سوری, ہوتا یہ ہے کہ جتنے بھی ہماری نیل پالش ہے یا نیل پالش ریموور ہے اس میں کیمیکلز ہوتے ہیں جو آپ کے نیل کو ڈیمیج کرتے ہیں کسی نہ کسی لیول پہ. تو کبھی کبھار نیل پالش لگانا کسی فنکشن کے لیے تو ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ روٹین میں لگا رہے ہیں تو یہ ان دی اینڈ آپ کے نیل جو ہیں ڈیمیج ہوتے ہیں, ڈرائی ہوتے ہیں, اور پھر اس میں مختلف بیماریاں آ سکتی ہیں. تو اس لیے اوائڈ کرنا چاہیے, اسپیشلی نیل پالش ریموو کرتے ہوئے خیال کرنا چاہیے کہ آپ بہت تھوڑا لگائیں اور آپ نارمل اسکن کو بھی اوائڈ کریں, کیونکہ نارمل اسکن بھی ڈیمیج ہوتی ہے اس سے. بالکل, اور میرے خیال میں جب آپ لگائیں تو پھر سیم ڈے اس کو ریموو بھی کر لیں. جب میں نے اکثر ایسے بہت سی لڑکیاں دیکھی ہیں جو بہت ٹائم کے لیے نیل کلر لگائی رکھتی ہیں اور ان کے اینڈ پر یہ فنگس بننے لگ جاتی ہیں, یا جس طرح سے ہم جرمز کی بات کریں وچ از ایکولی ناٹ ہیلدی بائی دا وے. سر, جس طرح سے ہم نے نیوٹریشنل ڈیفیشنسی پر بات کی کہ بچے نیل بائٹنگ تو سم ہاؤ لنکڈ ہے نیوٹریشنل ڈیفیشنسی سے, لیکن اگر ہم نے اپنے ناخنوں کی صحت کو برقرار رکھنا ہے تو اس کے لیے ہم نے کون کون سے وائٹامنس, کون کون سے منرلز اپنی ڈائٹ کا حصہ بنانے ہیں, وہ ڈائٹ آپشنس بھی بتا دیں اور ویسے سپلیمنٹس بھی بتا دیں. میکینیکل چیزیں سر نے اتنی اچھی ایکسپلین کر دیا, میں صرف نیوٹریشنل ایکسپلین کروں گی. اچھا, ایسا ہے کہ جو آپ کے نیلز ہیں وہ آپ کی پروٹین آپ کے جسم کو چاہیے کہ آپ کے نیلز کی گروتھ اچھی ہو. آپ نے یہ مائنڈ میں رکھنا ہے کہ ان پروٹین کو جو کو انزائمز چاہیے, یعنی اس پروٹین کو جس چیز نے عمل میں لے کر آنا ہے وہ وائٹامنز اور منرلز ہیں. یعنی اگر آپ ڈائٹ میں پروٹین لے رہے ہیں لیکن وہ وائٹامن اور منرلز نہیں لے رہے, خاص کر کے سارے بی وائٹامنز اس میں انوالوڈ ہیں, تو ناخن تب بھی اچھے نہیں ہوں گے. آپ کا جسم آپ کو کیسے شو کرنا شروع کرے گا؟ ناخن بہت جلدی شو کرنا شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے میں بات کرنا چاہوں گی, آپ کے پاس یہ جو ورٹیکل ریجز ہوتی ہیں جو سر نے بتایا تھا لانگیٹیوڈنل ہوتی ہیں, سسٹمیٹک میں سب سے زیادہ اگر آپ کو نظر آنی شروع ہو گئی ہیں, تین چیزوں کو ایک چیز کو انڈیکیٹ کرتی ہیں, ہائپوتھائرائڈزم کو. اپنے تھائرائڈ پروفائل چیک کرائیں اگر ورٹیکل ریجز آ رہی ہیں. اگر 2 یا 2 سے زیادہ ورٹیکل ریجز ہیں تو زیادہ تھائرائڈ کی طرف جائیں. اگر ورٹیکل ریج 1 یا 2 آ رہی ہے تو آئرن کی کمی ہو سکتی ہے. اگر ورٹیکل ریج 1 یا 2 آ رہی ہے تو B12 بھی لو ہو سکتا ہے. B12 لو ہونے کی 2-3 اور بھی چیزیں ہوتی ہیں. نیل براؤنش یا گرے بھی ہو سکتا ہے, ہلکا سا براؤنش ہو سکتا ہے. اگر زیادہ براؤنش یا بلیک ہے تو اس کی 2
दो रीजंस हो सकती हैं। हमारे यहाँ पे तो नहीं, जो बहुत डार्क कॉम्प्लेक्शन के लोग होते हैं, मैं अफ्रीकन डार्क की बात कर रही हूँ, उनमें 20-30 के बाद ये ब्लैक नेल आता है, वो परेशानी की बात नहीं है। अदरवाइज आपके पास एक काइंड ऑफ स्किन कैंसर होता है, सबंगल मेलानोमा, उसकी बहुत अर्लीस्ट मैनिफेस्टेशन, अर्लीस्ट साइन भी ये ब्लैक लाइन हो सकती है। B12 में लाइन ब्लैक नहीं होगी, B12 में कलरेशन या तो आपके पास, जिस तरह मैंने पहले बताया कि आपके पास वर्टिकल रिच होगी, या फिर आपके पास लाइट ब्राउन और ग्रे कलर की होगी। B12 आपके पास तब भी कम हो सकते हैं, ख्याल रखिएगा, अगर स्टमक में तेजाब और एसिड ठीक नहीं बनता है, उसके लिए एप्पल साइडर विनेगर लेना शुरू कर दे। और एक और चीज़, अगर आपकी B12 की कमी है ना, तो बहुत ज़्यादा जो नाखून है ना, मेजॉरिटी हिस्सा सफ़ेद होगा, सिर्फ ऊपर थोड़ा सा हिस्सा पिंक होगा। अच्छा, अगर अब हिस्सा पूरे का पूरा सफ़ेद है तो किस चीज़ की कमी हो सकती है? विटामिन B1 की, वही जो मैंने बताया था, आपके पास एंग्जाइटी रिलीफ करने में भी हेल्प करता है। अगर आपके पास जो नाखून है उस पर हॉरिजॉन्टल रिजेस हैं और वो बहुत ज़्यादा वाइड है, तो इसका मतलब वो कैल्शियम की कमी की तरफ जा सकते हैं। आप कैसे यकीन करेंगे कि कैल्शियम की कमी है? उसके और भी सिम्टम्स हैं, फिटीग भी होती है, अर्ली ब्रूजिंग भी होती है, मसल क्रैम्प्स भी होते हैं, ट्विचिंग भी होती है, होर्सनेस भी होती है, कफ भी आपकी ख़राब होती है। अगर आपके पास जो ये हॉरिजॉन्टल रिजेस हैं, यानी इस डायरेक्शन की रिजेस हैं, लेकिन वो बहुत वाइड नहीं है, वो नायसिन B3 की कमी आपके पास हो सकती है। उसको आप कैसे कंफर्म करेंगे? साथ आपका पेट भी ख़राब रहेगा, आपको थोड़ी थोड़ी कन्फ्यूजन भी रहेगी, तो वहाँ से, और स्किन प्रॉब्लम्स, डर्मेटाइटिस भी उससे एसोसिएटेड होता है, वो भी जो है वो आपको साथ साथ शुरू हो जाएंगे। इसके साथ येलो नेल्स जो है ना, वो बहुत सारी चीज़ों को इंडिकेट करते हैं। बिल्कुल, स्मोकिंग को भी इंडिकेट कर सकते हैं, डायबिटीज़ को भी इंडिकेट कर सकते हैं, लंग डिजीज़ को भी इंडिकेट कर सकते हैं, आपके पास हाइपोथायराइड को भी इंडिकेट कर सकते हैं, फंगल इन्फेक्शन को भी। क्यों? वो इसलिए क्योंकि आपके पास येलो नेल्स में एक चीज़ होती है, येलो नेल सिंड्रोम, जो कि बहुत सारी चीज़ों में डेवलप हो जाता है। येलो नेल सिंड्रोम में होता है, जो आपकी प्लेट ऑफ सेल्स है, इनको ना रिमूव होना चाहिए, मैट्रिक्स इनको रिमूव करती है, नए डिपॉजिट करती है, वो बड़ी स्लो ग्रोथ हो जाती है, तो वो पाइलअप होना शुरू हो जाते हैं। येलो नेल्स आपके पास तब भी हो सकते हैं, खुदा न खास्ता, जब लिम्फेटिक सिस्टम में, लिम्फेटिक ड्रेनेज में कोई मसला है, और ये खुदा न खास्ता इन वेरी रेयर केस किसी टाइप का जो है आपके पास कैंसर, उसको भी आपके पास डोनेट कर सकता है। ब्रिटल नेल्स ज़्यादातर किन लोग, सबसे पहले तो सर ने इतनी अच्छी बात की, एक्रिलिक से दूर रहें। मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस, एक बार लाइफ में एक्रिलिक कराया था, 3 महीने मेरे नाखून टूटते रहे, और माशाल्लाह, अदरवाइज यू नो मैं अपने न्यूट्रिशन का कितना ख्याल रखती हूँ। सेकेंड थिंग, अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम कोल्ड और ड्राई वेदर में रहते हैं, अगर आप हाइपोथायराइड हैं, अगर आपको आयरन की वैसे ही बहुत ज़्यादा कमी है, तो भी इन दैट केस आपको ब्रिटल नेल्स हो सकते हैं, और आपको इस चीज़ का जो है वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। अदर देन दैट, आपके पास जो B12 की कमी है, वो आपको और भी चीज़ों से इंडिकेट हो जाता है कि आपको B12 की कमी है। आपकी टांगों में बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स रहेंगे, आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहेगी, आपको बहुत ज़्यादा मूड इरिटेबिलिटी रहेगी। इन सारी चीज़ों से जो है वो आप लिंक्स और साइंस लगा सकते हैं कि भाई मुझे किस चीज़ की कमी है, किस चीज़ की बिल्कुल ठीक हो गया। सहर ने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन भी कर दिया। अभी सहर से फूड ऑप्शंस भी पूछेंगे, लेकिन डॉक्टर साहब, ब्रिटल नेल्स एक तो आपने एक्रिलिक बता दिया, लेकिन मैंने अक्सर बच्चे स्पेशली ऐसे देखे हैं, बड़े होते हैं तो नाखून थोड़े बेहतर हो जाते हैं, लेकिन बच्चियाँ स्पेशली बहुत ही छोटे छोटे नेल साइज़ बहुत छोटा होता है, और वो नेल बाइटिंग भी नहीं करते, नेल्स ग्रो ही नहीं कर रहे। सो ये बॉडी के अंदर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है, वैसे कोई प्रॉब्लम है, जेनेटिक्स ऐसे हैं, जीन्स ऐसे हैं, या नेचुरली कुछ ऐसे है कि वो नेल्स उस तरह से ग्रो ही नहीं कर पा रहे? देखें, जो नेल की ग्रोथ है वो वेरिएबल है, बाज़ लोगों में बड़ी फास्ट होती है, बाज़ लोगों में कम होती है, तो जेनेटिक फैक्टर्स भी हैं इसमें। अगर वो ग्रो कर रहे हैं, बेशक स्लो कर रहे हैं, और उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसकी शेप में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आई थिंक इट इज़ फाइन। लेकिन ब्रिटल नेल का मतलब ये है कि नेल का टूटना, तो नेल के टूटने की बेशुमार रीज़न्स हैं, लेकिन एक बड़ी कॉमन रीज़न ये है कि स्किन, जैसे हमारी स्किन ड्राई होती है और फट जाती है, इस तरह नेल्स को भी मॉइस्चर चाहिए होता है। अगर नेल ड्राई होना शुरू हो जाए तो वो टूटना शुरू हो जाएंगे। तो जैसे हम अपनी स्किन को, जिल्द को मॉइस्चराइज करते हैं, इसी तरह हमें अपने नेल्स को भी मॉइस्चराइज करना होगा। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसमें सबसे जो बड़ी अच्छी चीज़ है वो ये है कि सरसों का तेल वेरी इकोनॉमिकल, हर घर में होता है, हम यूज़ करते हैं। सरसों का तेल एंटी फंगल भी है, और ये फंगस को भी बेहतर करता है, और ये मॉइस्चराइज भी करता है। अगर आप अपने नेल्स पे थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लें, उसके कॉर्नर्स पे लगा लें, तो ये एज ए एंटी फंगल काम करेगा, और नेल्स को मॉइस्चराइज भी करेगा और हेल्दी भी करेगा। आप कोकोनट ऑयल भी लगा सकते हैं। अच्छा, इसको अप्लाई किस तरीके से करना है? आप सिंपल क्यूटिप लें, कॉटन बड लें, और उसके साथ आपके नेल की चारों तरफ ऐसे उसे जस्ट जज़ब कर लें, चारों कोनों पे जज़ब कर लें, आपके स्किन और नेल के जो कॉर्नर्स हैं उस एरिए पे। एक और चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगा कि आम तौर पे ख़वातीन क्या करती हैं कि पार्लर पे जाके या ख़ुद पे जो नेल और स्किन के दरमियान एक वाइट सी लेयर होती है, क्यूटिकल जिसे कहते हैं, वाइट सी एक, उसको रिमूव कर देती हैं। हालांकि वो प्रोटेक्शन होती है, नेल और स्किन के दरमियान एक बैरियर होता है। अगर हम उसे रिमूव कर देंगे, हाँ, उसे हम रिमूव कर देंगे तो होगा क्या,
پانی, ڈٹرجنٹ, سوپ وغیرہ یا مٹی وغیرہ اندر جائے گی اور وہاں پہ انفیکشن ہونے کے چانسز ہوتی ہیں یا سوزش ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض خواتین کی نیل کے اراؤنڈ سکن لال ہو جاتی ہے, سوج جاتی ہے, پیرونیکیا اسے کہتے ہیں. تو وہ مین اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ جو لوگ اپنے اس کیوٹیکل کو ریموو کرتے ہیں, سکن اور نیل کے درمیان جو ایک لیئر ہے اس کو ریموو کرتے ہیں, پھر وہاں پہ اندر چیزیں جانا شروع ہو جاتی ہیں, جراثیم تو اس کو ریموو نہیں کرنا چاہیے. اور آپ کی اسی بات سے میرے مائنڈ میں ایک اور چیز آ رہی ہے, آج کل مینیکیور پیڈیکیور سب مینیکیور میں کیوٹیکل ریموو کیا جاتا ہے, جی بالکل وہ ریموو کیا جاتا ہے, وہ اس کا امپورٹنٹ حصہ ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو وہاں جب ہم سیلونس پر جاتے ہیں, جتنے مرضی آپ بڑے اور اچھے سیلون پر چلے جائیں, وہاں پر ایک ہی ٹب, اور ناٹ ایک 3-4 ہوں گے, 5-6 ہوں گے, لیکن وہ بھی تو انہائیجینک ہے, انہیلدی ہے. آپ نے خود ہی کہہ دیا. دیکھیں یہ ایک لیونگ آرگنزم ہے نیل, آپ کا نیل گرو کر رہا ہے, اس کے ساتھ آپ کی سکن ہے اور اس میں پھر وہ آپ کے سکن کے اندر جانے کی جگہ ہے نیل اور سکن کے درمیان. اگر آپ کے ٹولز جو ہیں وہاں پہ جو یوز ہو رہے ہیں وہ کلین نہیں ہیں, وہ ایک کلائنٹ سے دوسرے کلائنٹ سے تیسرے کلائنٹ میں یوز ہو رہے ہیں, تو آپ انفیکشن کیری کر رہے ہیں. ایک کو فنگس ہے تو آپ کو فنگس ہو سکتی ہے, ایک کو واٹس ہیں تو آپ کو واٹس ہو سکتے ہیں, موقع ہو سکتے ہیں. تو آپ نے یہ چیز لازمی دیکھنی ہے کہ یہاں سے بھی آپ کروا رہے ہیں. اول تو کروانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ خود مینیج کریں گھر میں. لیکن اگر آپ نے بتایا ہے کہ آئل کا مساج, جی یہ از اٹ کائنڈ آف مساج ہم کہہ سکتے ہیں؟ جی بالکل, مساج بھی ہے اور اس کی نیوٹریشن بھی ہے, آپ اسے موئسچر بھی دے رہے ہیں. اور اگر آپ نے کروانا بھی ہے تو آپ میک شیور کریں کہ جو ٹولز ہیں وہ پراپر اسٹیرلائزڈ ہوں, ری یوز نہ ہو رہے ہوں. بہت اچھے سیلونس بھی دیکھے ہیں, لیکن کوئی 100% آپ کو یہ چیزوں کی گارنٹی بالکل بھی نہیں دے سکتا. سحر, آپ نے بہت ہی تفصیلاً یہ بتا دیا وائٹامنس کیا ہو سکتے ہیں, منرلس کیا ہو سکتے ہیں. فوڈ چوائسیز بھی بتائیے کہ کون سے فوڈ ہمیں اپنی ڈائٹ کا حصہ مینڈیٹری بنانے چاہیے, جس کی وجہ سے ہم اپنے ناخنوں کی صحت ان کو بہتر رکھ سکیں. سارے نیچرل فوڈ آئٹمس اور جو ہمارے بی وائٹامنس ہیں نا, وہ زیادہ پریویلنٹ, زیادہ موجود ہوتے ہیں گرینز میں, ہول گرینز میں, نٹس میں, سیڈز میں, ایون کہ ڈیری میں, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے پاس فروٹس میں بھی, یعنی ہر چیز میں, ویجیٹیبلس میں. بی وائٹامنس جو ہے نا, B1 to B8 اور B12 آپ کے پاس میٹ پروڈکٹس میں ہوتا ہے. باقی سارے کے سارے آپ کے پاس, اگر آپ نٹس لے رہے ہیں, ہول گرینز لے رہے ہیں, ویجیٹیبلس لے رہے ہیں, فروٹس لے رہے ہیں, بہت مشکل ہے آپ کو بی وائٹامنس کی کمی ہو, بہت زیادہ مشکل ہے. اور مزے کی بات یہ کہ جس چیز میں میگنیشیم ہوتا ہے اسی چیز میں کیلشیم بھی ہوتا ہے. یعنی ساری گرین لیفی ویجیٹیبلس میں, ڈیری پروڈکٹس میں, نٹس میں, سیڈز میں, دونوں بڑے خوبصورت بیلنس میں موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے سارا کام اتنا آسان کیا ہوا ہے کہ ہمیں خود اتنا زیادہ سوچنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. رہ گیا آئرن اور B12, وہ آپ کے پاس میٹ پروڈکٹس میں موجود ہوتا ہے. اس لیے ادروائز جو لوگ بہت زیادہ ویجیٹیرین ہوتے ہیں یا بہت زیادہ میٹ نہیں کھاتے ہیں, ان کو پھر B12 سپلیمنٹس اور B12 وغیرہ لینے کا کہا جاتا ہے, ورنہ آپ ڈائٹ لیں کچھ بھی پرابلم نہیں. جو کولاجن کے سپلیمنٹس ہوتے ہیں, is it okay to consume those supplements? اچھا میں مزے کی بات بتاؤں, کولیجن کے جو سپلیمنٹس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے وہ بایو اویلیبل فارم میں ہوتے ہیں, وہ اچھے ہوتے ہیں اینڈ ایوری تھنگ, لیکن وہ چیز جو آپ ڈائٹ سے لیں گے اس کی جو بایو اویلیبلٹی ہوگی نا, یعنی وہ پرسنٹیج جو آپ کے جسم کو ملے گی, اور اس کو بیٹر پتہ ہوتا ہے. جو ہم نیچرل چیز سے سورس لیتے ہیں نا, آپ سمجھ لیں کہ وہ جب اپنے ٹارگیٹ کو بیٹر پہچانتی ہے ایز کمپیئر ٹو سپلیمنٹ کی سورس, وہ سگنل کو بیٹر پہچانتی ہے. بہت اچھے انداز میں سحر نے تمام فوڈ آپشنس, فوڈ چوائسیز بھی بتا دیا. میرے خیال میں آپ کی اچھی ہیلدی ڈائٹ ہو تو اس انداز میں آپ اپنے ناخنوں کی صحت کو برقرار رکھ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے جتنے بھی مینیکیور پیڈیکیور, ڈاکٹر صاحب اب پھر تمام لوگ جو ہیں میرے خیال میں ان چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے, مینیکیور, پیڈیکیور, ایکریلک. آئی ہوپ کہ تمام لاہوریز ہمارے ساتھ شو دیکھ رہے ہیں, لڑکیاں خاص طور پہ خواتین, وہ تمام ان چیزوں سے باز آ جائیں, اور پھر آبویسلی آپ کے جو نیلز ہیں وہ اچھے گرو کریں گے. اور آبویسلی نیلز بھی آپ کی بیوٹی میں ایک بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ جو رول ہے وہ پلے کرتے ہیں. میں ایڈ کروں گا, ضرور آپ مینیکیور پیڈیکیور کرائیں, لیکن آپ خود کریں تو بہتر ہے, اپنے ٹولز یوز کریں, یا آپ اس جگہ پہ جائیں جو پراپر اسٹیرلائزیشن کر رہے ہیں اور وہ آپ کو انفیکشن نہیں دے رہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. گھر میں چیزیں اویلیبل رکھیں, اور آج کل تو گھر میں بھی میں نے لڑکیاں دیکھی ہیں جو سیلونس والی سروسز آپ کو گھر پر دیتی ہیں, سو بہت ہی آسان ہے اس انداز میں یہ کروانا. بہت شکریہ ڈاکٹر خاور نذیر ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. ڈاکٹر سحر آپ کا بھی بہت شکریہ. بس ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. گڈ مارننگ لاہور.